अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, आज सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ी खबर है। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने आईनी बेंच को बिल्कुल फारिग कर दिया, उड़ा कर रख दिया। उसके साथ साथ एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, मैसिव है, ये खौफनाक है। आज जो 25 लोगों को ठिकाने लगा दिया गया, ISPR की जानिब से एक बड़ा सख्त तरीन मौक़िफ़ आया है। ये सब क्या चल रहा है, ये क्यों हुआ, ख़ास तौर पर इसकी टाइमिंग बहुत अहम तरीन बताई जा रही है। ये सब आपके सामने रखते हैं। पहले आईनी बेंच की बात करते हैं। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने आईनी बेंच के ऊपर आज फिर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि आईनी बेंच की नई तश्कील से पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कहते हैं कि वो ये जो खत अब उन्होंने लिखा है, इसमें वो ये कहते हैं कि जिसमें आईनी बेंच के लिए जजेस का मयार क्या होना चाहिए, इसको सबसे पहले तय किया जाए। यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब इन तमाम आईनी बेंच के जजेस के ऊपर एक सवाल उठा रहे हैं कि आईनी बेंच के जो लोग हैं, इनका अपना एक मयार बनाया जाए। इन जजेस का जो मयार होगा वो इनकी आईनी तशरीह के हवाले से किए गए फैसले होंगे। यानी इन जजेस ने जो आईनी बेंच में आपने हीरे लाकर बिठाए हुए हैं, इनके क्रेडिट पे खुद कितने ऐसे फैसले हैं जो इन्होंने आईनी जो केसेस थे उनके हवाले से दिए। जजेस की तैनाती में इंटेलिजेंस एजेंसियों की जो रिपोर्ट है जो ली जाती है, जिसमें एक बड़ी खौफनाक मुदाखलत वहां से ही शुरू होती है जब एक जज अपॉइंट हो जाता है, वो कहते हैं कि इसको भी नहीं होना चाहिए। और उन्होंने कहा कि सबसे पहले आप 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर फुल कोर्ट का इजलास बुलाएं, फुल कोर्ट के सामने इसको रखें, उसके बाद आईनी तरमीम का मामला हल होगा, फिर हम इसको देखेंगे। उन्होंने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम पे मैं अपनी पोजीशन वाजे कर चुका हूं। पहले फुल कोर्ट बनाकर 26वीं आईनी तरमीम का जायजा लेना चाहिए और रूल्स पर मेरी राय इस तरमीम और कमीशन की आईनी हैसियत तय होने से मशरूत है। जज आइन की हिफाजत और इसका दिफा करने का हलफ लेता है। रूल्स में आईनी बेंच के लिए जजेस की तैनाती का मैकेनिज्म होना चाहिए। यानी जो रूल्स बनाए जाएं उसमें जजेस की तैनाती का एक मैकेनिज्म तैयार किया जाए कि जजेस को कैसे आपने तैनात करना है। और आईनी बेंच में जजेस की शमूलियत का पैमाना तय होना चाहिए। यानी हुकूमत ने जो अपने मनपसंद हीरे, बेजरर हीरे जिनके दांत काट के इसको उनको आईनी बेंच का हिस्सा बनाया गया, मंसूर अली शाह साहब ये कहते हैं कि नहीं, फेवरेटिज्म की बुनियाद पे नहीं होना चाहिए, मेरिट होना चाहिए। और मेरिट क्या होना चाहिए कि उस जज ने कितने आईनी केसेस के ऊपर आईनी तशरीह के हवाले से अपने फैसले लिखे हैं। ये बड़ी जबरदस्त लॉजिक है और ऐसा कोई है ही नहीं है इस पूरे बेंच के अंदर जो इनके जितने, ये इवन इस आईनी बेंच का जो सरबराह जज है वो भी सुप्रीम कोर्ट में आईनी तशरीह के लिए नहीं लाया गया था, वो सिविल मैटर का जज था। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने सारे तुंदिए इकट्ठे कर दिए एक जगह पे, वो जो इनको सूट करते थे, जो इनके लिए बड़े फेवरेट थे। और मंसूर अली शाह साहब कहते हैं कि नहीं, ये मयार तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि किस जज ने आईनी तशरीह वाले कितने फैसले लिखे हैं, ये पैमाना होना चाहिए। और यहां पे अब तो सब बेचारे फंस गए। वो कहते हैं ये सब फारिग हैं, इनको पता ही नहीं है आईनी मामलात का, ये इनकी आईन के एक्सपर्ट थे ही नहीं। ये इधर उधर से आके जमा किए, पता चला यार ये भी बेजरर है, ये भी बेजरर है, ये भी बेजरर है, इन सबको डाल दो। बाकी जो जेन्युइन कॉम्पिटेंट जज थे उनको निकाल के बाहर कर दिया। कमीशन बगैर पैमाना तय किए सुप्रीम कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट में आईनी बेंच की तश्कील दे चुका है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कहते हैं जजेस की तैनाती से मुतालिक रूल्स पर मजमूई राय भी मैंने दी है। और उन्होंने ये कहा है कि ये जो रिपोर्ट ली जाती है एक जज की तैनाती के लिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर, इसको नहीं होना चाहिए। इंटेलिजेंस को किरदार दिया गया तो इसका गलत इस्तेमाल हो सकता है। जुडिशियल कमीशन में पहले ही अक्सरियत एग्जेक्टिव की है। जजेस तैनाती के रूल्स भी इस हलफ के अक्कास होने चाहिए। बड़ी जबरदस्त बातें की हैं मंसूर अली शाह साहब ने। ऐसे लगता है कि जैसे वो अमेरिका से जो रिचर्ड बैठ के कर रहे हैं ना पाकिस्तान की सिस्टम के साथ, ऐसे ही मंसूर अली शाह साहब बैठ के सुप्रीम कोर्ट के जजेस के साथ कर रहे हैं। वो भी ऐसे ही इनको फिरकी दे रहे हैं, वो भी इनको बार बार लुत्फ ले रहे हैं कि खत लिख के। उनको कोई नहीं जाता, 5-10 मिनट लगते हैं। जैसे रिचर्ड ट्वीट लगाने में 10 मिनट लगाता होगा, ऐसे मंसूर अली शाह साहब एक खत लिख देते हैं और उनको भी मजा आता होगा। और फिर ये घूम जाते हैं। चूंकि ये इसलिए घूम जाते हैं, इनको पता है कि ये नाकस है, इनको पता है कि ये 2 नंबर तरीके से आए हुए हैं, इनको ये भी पता है कि इनकी कोई इस्तेदाद नहीं है, कोई सलाहियत नहीं है। अब असल जो खेल है वो मैं आपको बताता हूं। असल खेल क्या है भाई? असल खेल अब ये है कि आज आई है जी ISPR की जानिब से प्रेस रिलीज, और इसमें आज उन्होंने 25 बंदों को ठिकाने लगा दिए। अब ये 25 बंदे कौन है, ये भी बहुत अहम है, इसकी टाइमिंग बहुत अहम है। और ISPR की जो प्रेस रिलीज है सर, उसकी जो लैंग्वेज है
وہ سننے کے لائق ہے۔ پہلے تو میں آپ کو سناتا ہوں ISPR کی جو پریس ریلیز ہے اس کی لینگویج کیا ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ ریاست 9 مئی کے واقعات میں مکمل انصاف مہیا کر کے ریاست کی عملداری کو یقینی بنائے گی۔ ایک بات، 9 مئی مقدمے میں انصاف فراہم کر کے تشدد کی بنیاد پر کی جانے والی گمراہ اور تباہ کن سیاست کو دفن کیا جائے گا۔ آپ یہ بات سمجھ رہے ہیں؟ صحیح معنوں میں مکمل انصاف اس وقت ہوگا جب 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ اور منصوبہ سازوں کو آئین اور قانون کے مطابق سزا ملے گی۔ سیاسی پروپیگنڈے اور زہریلے جھوٹ کا شکار بننے والے لوگوں کے لیے یہ سزائیں تنبیہ ہیں کہ مستقبل میں کبھی قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں۔ نفرت جھوٹ پر مبنی سیاسی بیانیے کی بنیاد پر فوجی تنصیبات بشمول شہداء کی یادگاروں پر منظم حملے کیے گئے اور ان کی بے حرمتی کی گئی۔ تمام ملزمان کے خلاف ناقابل تردید شواہد اکٹھے کیے گئے۔ سزا پانے والے ملزمان کو تمام قانونی حقوق بھی فراہم کیے گئے، جو کہ بڑی زبردست بات ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے کیے، اور پھر کسی کو بھی سیاسی دہشت گردی کے ذریعے اپنی مرضی دوسروں پر مسلط کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یہ لائن بڑی زبردست ہے، یعنی اپنی رائے دوسروں کے اوپر مسلط کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اور 9 مئی کے پرتشدد واقعات پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاہ باب کی حیثیت رکھتے ہیں، پر یہ تشدد اور اس طرح کے واقعات جو ہے قوم کے لیے ایک شدید صدمہ ہیں۔ یہ بھی وہ کہہ رہے ہیں، اور پھر وہ کہہ رہے ہیں جی کہ فوجی عدالتوں سے ان سیویلین کو زیادہ سے زیادہ 10 سال جیل بمشقت کی سزا سنائی گئی ہے، اور اس میں ایک پوری انہوں نے ڈیٹیل دی ہے۔ تقریباً 25 لوگ ہیں، 25 لوگوں کو فوجی عدالتوں نے آج سزا سنا دی ہے، اور اس میں جو راجہ محمد احسان ہے 10 سال قید بمشقت ہے، اور اس میں عمران ہے، اس میں بہت سارے لوگ ہیں، ایک لمبی چوڑی تفصیل ہے ناموں کے ساتھ۔ تو اس میں جو اہم ترین بات ہے جی وہ کیا ہے؟ اہم ترین بات یہ میں آپ کے سامنے جو رکھنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی ٹائمنگ بہت اہم ہے۔ ٹائمنگ اس کی اس لیے اہم ہے کہ چونکہ امریکہ کی طرف سے پریشر بڑھ رہا ہے، اور وہ پریشر ایک تو وہ پریشر ہے جو آپ کو باہر نظر آ رہا ہے، اور ایک ایسا پریشر ہے جو ابھی جو فیل کیا جا رہا ہے جو باہر نظر نہیں آ رہا۔ اور ظاہر ہے جو پاور کوریڈورز ہوتے ہیں اس کی لینگویج ایک ڈیفرنٹ لینگویج ہوتی ہے، اور اس میں چیزیں پہلے سے ان تک پہنچنا شروع ہو جاتی ہیں، مزاج بدل گئے ہیں، موڈ بدل گیا ہے، انتظامیہ وہاں پہ بدل گئی ہے، تو پھر نئی چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ 4 اداروں کے اوپر پہلے پابندی لگی ہوئی ہے، تو کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ سب اس لیے جلدی کیا جا رہا ہے تاکہ یہاں پہ اگر کوئی ایسی کال آ جاتی ہے تو پھر اس میں یہ ہو کہ بھئی ابھی تو سزائیں چل رہی ہیں، ابھی تو معاملات کافی آگے جا چکے ہوئے ہیں، تو پاکستان کا جو سسٹم ہے اس کے تحت ہی جو کچھ ہونا ہوگا، تو تھوڑا نیگوسیشن کے لیے ٹائم مل جائے گا۔ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے، کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ ایک تنبیہ کر دی گئی ہے۔ لیکن مجھے ایک حیرت اس میں بہت ہے، وہ مجھے اٹارنی جنرل یاد آ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں ہم تھے کھڑے ایک دفعہ، تو انہوں نے کہا تھا کہ صرف زیادہ سے زیادہ جو سزا ہوگی وہ 3 سال کی سزا ہوگی فوجی عدالتوں سے، اس سے زیادہ کوئی سزا نہیں ہے، کوئی اتنی لمبی چوڑی بات نہیں ہے۔ یہاں پہ تو بالکل ایک ڈیفرنٹ چیز اب سامنے آ گئی ہے کہ 10 سال ہوگا، قید ہوگی، مشقت ہوگی، اور اب سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب کا بھی ملٹری ٹرائل ہوگا؟ تو میرا ابھی تک جواب ہے کہ بگ نو، عمران خان کا ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا۔ عمران خان کو ملٹری ٹرائل کے ذریعے سزا نہیں سنائی جائے گی، اس سے پہلے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ میں یہ بات مستند سورس کی بنیاد کے اوپر کر رہا ہوں، چونکہ اس کا امکان نہیں ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک انہوں نے اپنی دھاک بٹھانے کے لیے یہ کیا ہے کہ 25 لوگوں کو سزا دے دی، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ اب آپ کا بیانیہ نہیں چلے گا، پرتشدد سیاست کو ہم دفن کر دیں گے۔ تو شاید یہ ایک لینگویج ہے، ایک میسج ہے کہ ہم ایسے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ لیکن عمران خان کا ملٹری ٹرائل ابھی دور تک ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔